बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले बात महंगाई की। ये कैसी तब्दीली है? दाल रोटी भी गरीब की पहुंच से दूर होने लगी है। शहर के ओपन मार्केट में महंगाई का एक नया तूफान उठ खड़ा हुआ है। नान, खमीरी रोटी, दालें, चीनी की कीमतों में 39 रुपए तक का रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। ये कैसी तब्दीली है? दाल रोटी भी गरीब की पहुंच से दूर होने लगी है। अशिया जरूरिया की कीमतों में होशरबा इजाफे पर शहरी बिलबिला उठे। महंगाई महंगाई, हाय रे महंगाई। शहर में महंगाई का सुनामी आ गया है। जिला इंतजामिया ने भी बिलाखिर नान बाई एसोसिएशन के सामने हार मान ली और खमीरी रोटी और नान की कीमतों में भी 2 रुपए का इजाफा कर दिया है। गर्मियों में अब शहरियों को चाय और मीठा शरबत भी महंगे दामों मिलेगा, क्योंकि जिला इंतजामिया ने चीनी की कीमत में भी 5 रुपए फी किलो का इजाफा कर दिया है। दाल मूंग की कीमत में सबसे ज्यादा 39 रुपए का इजाफा किया गया है, जिसके बाद दाल मूंग 139 रुपए फी किलोग्राम तक पहुंच चुकी है। दाल माश 19 रुपए बढ़कर 134, चावल बासमती सुपर 130, दाल चना 106, काले चने 104 और चीनी 60 रुपए फी किलो की हो गई है। इसी तरह दीगर दालों की कीमतों में भी होशरबा इजाफा कर दिया गया है, जिसके बायस शहरी शदीद परेशान हैं। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के हमरा शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। पंजाब हुकूमत अद्वियात की कीमतों में इजाफा रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई। मेडिकल स्टोर्स बदस्तूर बढ़ाई गई कीमतों पर अद्वियात फरोख्त करने में ही मसरूफ हैं। कैसर खोखर की रिपोर्ट। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ऐलान किया था कि हुकूमत पंजाब फौरी तौर पर फार्मास्यूटिकल कंपनियों की जानिब से बढ़ाई गई कीमतों को पहले वाली कीमतों पर वापस लाए, लेकिन अभी तक सूबाई हुकूमत वज़ीर-ए-आज़म के इस हुक्म पर अमल दरामद नहीं करा सकी है। मेडिकल स्टोर्स नई कीमतों के मुताबिक अद्वियात फरोख्त कर रहे हैं। मेडिकल स्टोर्स मालकान का कहना है कि जिन कीमतों पर अद्वियात खरीदी हैं उन्हीं पर फरोख्त कर रहे हैं। जो मार्केट में स्टॉक अवेलेबल है ना, वो नई रेट का भी और पुराने का भी। अभी कंपनियों ने किसी बारे में कोई इतला नहीं दी कि हम वापस करेंगे या आपको रिबेट देंगे या क्या करेंगे, कुछ भी नहीं है। 2 रेटों में बनने में कंप्यूटर में भी कोड, जिसकी वजह से फिर हम पुराने वाली रेट और पुराने में सेल कर रहे हैं, जो नया फिर नए के हिसाब से सेल कर। मेडिकल स्टोर कीपर्स का कहना है कि अभी तक फार्मास्यूटिकल कंपनियों ने बढ़ती हुई कीमतों के मुताबिक मार्केट से अद्वियात उठाने का कोई अंदिया नहीं दिया है, बल्कि अद्वियात पर नए रेट भी दर्ज कर दिए गए हैं, जिससे वो नए रेट्स पर ही फरोख्त करेंगे। दूसरी जानब शहरियों का कहना है कि हमने तब्दीली सरकार को वोट देकर गलती की है। ये कैसा मुल्क है जहाँ पर अद्वियात भी महंगी है और आज पहली बार अद्वियात का खरीदना मुश्किल हो गया है। मेडिसिन जो है उनके रेट काफ़ी बढ़ गए हैं और गरीब लोगों के लिए बहुत मुश्किल आती है, तो इस हवाले से हुकूमत को देखना चाहिए। अल्लाह की कसम जीना हराम हो गया है, जीना हराम कर दिया। ये दवाई लेने जा रहे हैं पर पैसे नहीं है, पैसों की कमी आ गई और ऊपर से इतनी चढ़ाई कर दी है, गरीबों को तो मार दिया इन्होंने। कीमतें काफ़ी बढ़ गई हैं, तो इनको चाहिए कीमतें कम करें, क्योंकि एक ही चीज़ आती है लेकिन कीमतों का डिफरेंस है बीच में। हुकूमत पंजाब का दावा है कि उन्होंने ओवर चार्जिंग करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू कर दिया है। मेडिकल स्टोर्स पर अद्वियात खरीदने आने वाले शहरियों ने मुतालबा किया है कि हुकूमत फौरी तौर पर अद्वियात की कीमतों में 50% कमी करे। कैमरामैन ज़हीब खान के साथ कैसर खोखर, सिटी 42। अब बात कर लेते हैं आमदन से जायद असासाजात केस की। नैब की तहकीकात का दायराकार वसीम या शहबाज शरीफ का खानदान बयान के लिए नैब लाहौर में तलब कर लिया गया है। हमजा शहबाज को 16 अप्रैल को जाती हैसियत में तलब किया गया। नुसरत शहबाज, जवेरिया और राबिया 17 से 19 अप्रैल तक नैब में तलब किए गए। शरीफ फैमिली के खिलाफ आमदन से जायद असासाजात केस में नैब लाहौर ने लगभग पूरे शरीफ खानदान को बयान के लिए तलब कर लिया। नैब जराये के मुताबिक हमजा शहबाज 16 अप्रैल, नुसरत शहबाज को 17 अप्रैल को नैब में जाती हैसियत में तलब किया गया। हमजा शहबाज को आइंदा हफ्ते 2 दिन के लिए तहकीकात के लिए तलब कर लिया है। नैब जराये के मुताबिक हमजा शहबाज को चिन्योट नाला केस में 15 अप्रैल और आमदन से जायद असासाजात केस में 16 अप्रैल को तलब किया गया। असासाजात केस में 18 अप्रैल को राबिया शरीफ और 19 अप्रैल को जवेरिया शरीफ को भी तलब कर लिया गया है। नैब जराये का कहना है कि शरीफ खानदान के खिलाफ मुबैना तौर पर जाली अकाउंट्स का इस्तेमाल करते तकरीबन 85 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम है। मज़कूरा केस में शरीफ खानदान के 3 फ्रंटमैन नैब की ज़ेरे हिरासत हैं, जबकि आइंदा मजीद गिरफ्तारियां भी मुतवक्के हैं। साउथ बर्ड, सिटी 42। इसी हवाले से मरियम औरंगजेब का कहना है कि मियां शहबाज शरीफ की साहबजादी के घर का घेराव किया गया। नैब की टीम के हमरा पुलिस की भारी नफरी भी थी। जी हाँ, तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब कहती हैं शहबाज शरीफ की साहबजादी के घर पर छापा नहीं मारा गया, उनकी जानिब से ये बताया गया, जबकि नैब हुकाम का भी मौक़िफ़ सामने आ गया, जिनका ये कहना था कि छापा नहीं मारा गया। नैब टीम शहबाज शरीफ की साहबजादियों के घर तलबी के नोटिस पहुंचाने के लिए गई।
आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली हमजा शहबाज ने दावा किया है डीजी नैब ने हुकूमत के साथ मामलात दुरुस्त करने के एवज रियायत की पेशकश की है। कहते हैं डीजी नैब ने अपनी जाली डिग्री का मामला ना उठाने की भी दरख्वास्त की है। हमजा शहबाज ने नैब की कार्रवाइयों पर सुप्रीम कोर्ट और आला अदलिया से नोटिस लेने की अपील कर दी। ऐसी क्या तेजी आ गई है कि जब मेरी हाई कोर्ट से अब बेल हुई, मुझे अगले दिन नैब ने बुलाया और फिर उसके बाद सनसनीखेज खबरें कि हमजा शहबाज से 3 घंटे पूछ के चौथी रही, उनको अपना बिठाए रखा, 3 घंटे सवाल किए। अभी मैं अपना जो है ना वो उठ रहा था तो मुझे नैब ने कहा जी कि हम आपको पहले बता देते हैं कि हम आपको 16 को दोबारा बुला रहे हैं। क्या आपने 3 घंटे बैठाया है, अब 16 को बुलाने का क्या तुक है? उन्होंने कहा जी नहीं हम बुला रहे हैं आपको। मैंने कहा ठीक है, मैं अपना जो है वो आपका नोटिस आएगा तो हम सोचेंगे, वकला से मशवरा करेंगे। अभी ये बात हुई, मैं घर आया, आज फिर पढ़ा कि 15 को फिर बुला लिया है, 15 को बुलाया है, 16 को बुलाया है। अभी ये नोटिस की फॉलोअप नोटिस की स्याही खुश्क नहीं हुई होगी। मुझे खबर आई कि जी मेरी 2 बहनों को भी नोटिस आ गए, राबिया शहबाज शरीफ को और जवेरिया शहबाज शरीफ को। मुझे मेरी बहन का फ़ोन आया कि हमजा भाई इस तरह नैब की और पुलिस की टीम हमारे घर के आगे पीछे घेरा किया हुआ है, हम बड़े परेशान हैं, क्या मामला है? क्या मुझे बताएं कि मुहज़्ज़ब मुआशरों में किसी की बेटी को इस तरह नोटिस जारी किए जाते हैं? उधर नैब ने हमजा शहबाज की जानिब से लगाए गए इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। हमजा शहबाज इल्जामात के जरिए तफ्तीश पर असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं। डीजी नैब लाहौर ने हमजा शहबाज से डिग्री के हवाले से बात नहीं की। तर्जुमान नैब की जानिब से ऐसा कहा गया है। शरीफ फैमिली को बुलाने का मकसद मनी लॉन्ड्रिंग की शिकायत पर तहकीकात करना है। तर्जुमान नैब का ऐसा भी कहना है। नैब ने हमजा शहबाज की जानिब से लगाए इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। हमजा शहबाज इल्जामात के जरिए तफ्तीश पर असर अंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बताएं कि तर्जुमान नैब की जानिब से कहा जा रहा है कि डीजी नैब लाहौर ने हमजा शहबाज से डिग्री के हवाले से बात नहीं की। शरीफ फैमिली को बुलाने का मकसद मनी लॉन्ड्रिंग की शिकायत पर तहकीक करना है। तर्जुमान नैब की जानिब से ऐसा भी कहा जा रहा है। आपको बताएं कि नैब ने हमजा शहबाज की जानिब से लगाए गए इल्जामात को मुस्तरद कर दिया है। हमजा शहबाज इल्जामात के जरिए तफ्तीश पर असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं। डीजी नैब लाहौर ने हमजा शहबाज से डिग्री के हवाले से बात नहीं की। तर्जुमान नैब की जानिब से ये बताया गया है। शरीफ फैमिली को बुलाने का मकसद मनी लॉन्ड्रिंग की शिकायत पर तहफ़्फ़ुज़ात करना है। नैब ने हमजा शहबाज की जानिब से लगाए इल्जामात को मुस्तरद कर दिया है। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे डीआईजी इन्वेस्टिगेशन इनाम वहीद को ओएसडी बनाने का मामला। वजीर आला ने आला अफसर को बचाने के लिए इनाम वहीद को कुर्बानी का बकरा बना दिया। डीआईजी इनाम वहीद को बगैर किसी इंक्वायरी के ही ओएसडी बना दिया गया। सिटी 42 असल हकायक सामने ले आया है। डीआईजी इन्वेस्टिगेशन इनाम वहीद को ओएसडी बनाने का ये मामला है। वजीर आला ने आला अफसर को बचाने के लिए इनाम वहीद को कुर्बानी का बकरा बना दिया। वज़ीर आज़म पोर्टल पर आने वाली हर शिकायत का जवाब देना सीसीपीओ ऑफिस की जिम्मेदारी होता है। ज़राए के मुताबिक सीसीपीओ ऑफिस ने वज़ीर आज़म पोर्टल पर गलत जवाब भिजवाया था, जिस पर वज़ीर आला ऑफिस ने कार्रवाई की। दूसरी जानिब 11 दिसंबर 2018 में दर्ज होने वाले लड़की के अगवा का मामला हल करने पर सीसीपीओ बशीर अहमद नासिर ने टीम को 50,000 इनाम भी दिया था। ज़राए ने दावा किया कि सीसीपीओ बशीर अहमद नासिर आला सियासी शख्सियत की सिफारिश पर ओहदे से हटाए जाने के बाद दोबारा सीसीपीओ लाहौर तैनात हुए थे, इसलिए उनके खिलाफ कार्रवाई न हुई। जबकि इनाम वहीद को बगैर इंक्वायरी ओएसडी करने से पुलिस का मोराल मजीद गिर गया। पुलिस अफसरान का इनाम वहीद को ओएसडी करने पर सख्त रद्द अमल का फैसला। तहकीकात के मुताबिक इन्वेस्टिगेशन टीम ने जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से लड़की रिमशा को ढूंढा था और लड़की रिमशा ने अदालत में अगवा न होने का बयान भी दिया था। बयान में रिमशा ने बताया कि वो वालिद के साथ झगड़े के बाद घर छोड़कर गई थी, क्योंकि रिमशा की वालिदा उसकी मर्जी के बगैर शादी कराना चाहती थी। वज़ीर आज़म पोर्टल पर जवाब न देने पर डीआईजी इन्वेस्टिगेशन इनाम वहीद को ओएसडी बनाया गया, लेकिन जिस मुकदमे का जिक्र किया गया उस मुकदमे में इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने आला कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए नौजवान लड़की को ढूंढा और मुकदमा भी खारिज कर दिया। इरफान मलिक, सिटी 42। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएंगे कॉमसेट यूनिवर्सिटी में डबल डिग्री प्रोग्राम पर पाबंदी के बावजूद तलबा से फीस वसूल करने का इंकशाफ हुआ है। डबल डिग्री में रजिस्टर्ड तलबा से 5 करोड़ 40 लाख रुपए फीसों की मद में वसूल किए जाने पर एचईसी ने इंक्वायरी शुरू कर दी है।
कॉमसेट्स लाहौर कैंपस का डबल डिग्री प्रोग्राम गैर कानूनी होने पर हायर एजुकेशन कमीशन ने बंद करा दिया। कमीशन की जानिब से 2015 में इस प्रोग्राम पर पाबंदी आयद कर दी गई थी। जराये के मुताबिक पाबंदी के बावजूद कॉमसेट्स लाहौर की इंतजामिया ने तलबा को लैंकास्टर यूनिवर्सिटी के अकाउंट में फीसें जमा कराने की हिदायत की है। डबल डिग्री प्रोग्राम में रजिस्टर्ड तलबा की जानिब से लैंकास्टर यूनिवर्सिटी को ऑनलाइन फीसें जमा कराने का रिकॉर्ड सिटी 42 ने हासिल कर लिया है। करोड़ों रुपए लैंकास्टर यूनिवर्सिटी को डायरेक्ट मुंतकिल करने पर HEC ने इंक्वायरी शुरू कर दी है। HEC के मुताबिक कॉमसेट्स के तलबा की फीसें डायरेक्ट बरतानिया मुंतकिल करना मनी लॉन्ड्रिंग के जुमरे में आता है। हायर एजुकेशन कमीशन ने कॉमसेट्स लाहौर को 7 रोज में डबल डिग्री प्रोग्राम की तहरीरी रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दिया है। कॉमसेट्स ने लैंकास्टर यूनिवर्सिटी बरतानिया के साथ 2010 में डबल डिग्री का इजरा किया था। कॉमसेट्स ने हायर एजुकेशन कमीशन की मंजूरी के बगैर डबल डिग्री प्रोग्राम शुरू किया था। पंजाब यूनिवर्सिटी हॉस्टल में बड़े पैमाने पर जालसाजी का इंकशाफ हुआ है। यूनिवर्सिटी हॉस्टल्स के 25 कमरों में जाली फीस रिकॉर्ड पर कार्रवाई की जाएगी। इंतजामिया ने बॉयज हॉस्टल के 9 कमरों के जाली चालान फॉर्म पकड़ लिए हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी हॉस्टल में बड़े पैमाने पर जालसाजी का इंकशाफ हुआ। यूनिवर्सिटी हॉस्टल के 25 कमरों में जाली फीस रिकॉर्ड पर कार्रवाई। इंतजामिया ने बॉयज हॉस्टल के 9 कमरों के जाली चालान फॉर्म पकड़ लिए। वजीर आला पंजाब ने MD वासा की इस्तदा पर सरफेस वाटर प्लांट के लिए भीनी पिंड में 300 एकड़ अराजी दरियाए रावी फ्रंट मंसूबे से डी नोटिफाई करने की मंजूरी दे दी। ये रिपोर्ट देखिए। MD वासा सैयद जाहिद अजीज ने समरी सेक्रेटरी हाउसिंग के तवसुत से वज़ीर आला को अरसाल की थी। सेक्रेटरी हाउसिंग की इब्तदाई मंजूरी के बाद वज़ीर आला ने समरी मंजूर की। वासा को सरफेस वाटर और वेस्ट वाटर प्लांट के लिए 300 एकड़ अराजी दरकार थी। वासा ने पंजाब हुकूमत को दरिया रावी से अराजी डी नोटिफाई करने की इस्तदा की थी। 300 एकड़ अराजी को डी नोटिफाई करने के बाद दोबारा नोटिफाई किया जाएगा। वासा की जानिब से अराजी पर सेक्शन 4 भी लगाया जाएगा। अराजी पर एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक के ताउन से लाहौर वाटर एंड वेस्ट वाटर मैनेजमेंट प्रोजेक्ट पर काम किया जाएगा। MD वासा सैयद जाहिद अजीज का कहना है कि AIIB बैंक पानी बचाने के मंसूबे पर दिलचस्पी ले रहा है, जिस पर जल्द काम शुरू किया जाना मुतवक्के है। ICC वर्ल्ड कप 2019 की ट्रॉफी की तकरीब रुनुमाई पैकेजेस मॉल में गो लूटलो की जानिब से तकरीब का इनेकाद किया गया। आलमी कप देखने के लिए शहरियों की बड़ी तादाद मॉल में मौजूद थी। वर्ल्ड कप ट्रॉफी लाहौर से कराची के लिए रवाना हो गई है। पैकेजेस मॉल में शायकीन क्रिकेट की बड़ी तादाद ट्रॉफी की रुनुमाई देखने के लिए मौजूद थी। पैकेजेस मॉल में तकरीब रुनुमाई का इनेकाद किया गया। ICC वर्ल्ड कप 2019 की ट्रॉफी की तकरीब रुनुमाई थी। पैकेजेस मॉल में गो लूटलो की जाने से इस तकरीब का इनेकाद किया गया था। आलमी कप देखने के लिए शहरियों की एक बड़ी तादाद मॉल में मौजूद रही। वर्ल्ड कप ट्रॉफी लाहौर से कराची के लिए रवाना होगी। आगे बढ़ेंगे। अहम खबर है कुर्तबा चौक से, जहां पर मेट्रो बस पर सफर करने वालों की जानें खतरे में हैं। दौरान तामीर मेट्रो बस अंडरपास के नीचे से गैस पाइपलाइन को गुजार दिया गया है। मेट्रो बस रूट से गैस पाइपलाइन गुजारना खतरे से कम नहीं है। गैस पाइपलाइन फटने से हजारों शहरियों की जानें जा सकती हैं। आला हुकाम नोटिस लेकर गैस पाइपलाइन मेट्रो बस रूट से हटाएं। मुसाफिरों की जानिब से ये मुतालिबा किया जा रहा है। कुर्तबा चौक से आपको अपडेट कर रहे हैं। मेट्रो बस पर सफर करने वालों की जानें हैं जो कि खतरे में है। दौरान तामीर मेट्रो बस अंडरपास के नीचे से गैस पाइपलाइन को गुजार दिया गया है, जो कि आप देख भी सकते हैं। मेट्रो बस रूट से गैस पाइपलाइन गुजारना खतरे से कम नहीं है। शहर लाहौर में 22 पेट्रोल पंप्स की नीलामी का अमल मुकम्मल कर लिया गया। जिले इंतजामिया को नीलामी के अमल से 40.5 करोड़ रुपए आमदन हुई। तमाम पेट्रोल पंप्स को 5 साल के लिए लीज पर दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर लाहौर सालेह सईद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया कि साबका दौरे हुकूमत में यही पेट्रोल पंप सिर्फ 25 लाख रुपए का रेवेन्यू दे रहे थे। फॉर्मूले के मुताबिक 22 लीज शुदा पेट्रोल पंप्स की पहली बोली में लियाकत अली पेट्रोल पंप GT रोड शाहदरा 3 करोड़ 20 लाख, शेख पेट्रोलियम कला गुजर सिंह 79 लाख, वॉल्टन गैसोलाइन कोट लखपत पेट्रोल पंप 4 करोड़ 66 लाख, रईस अहमद कुरैशी पेट्रोल शादमान 1 करोड़ 37 लाख और इंसाफ मोटर्स कला गुजर सिंह 1 करोड़ 72.5 लाख, इलाही फिलिंग स्टेशन रेलवे स्टेशन 1 करोड़ 57.5 लाख, सईद CNG चुंग 1 करोड़ 16 लाख में नीलाम हुआ।
اب آپ کو بتائیں گے جعلی اسلحہ لائسنس کی غیر قانونی تیاری کے معاملے کی تحقیقات کے لیے بنائی جانے والی فیکٹ اینڈ فائنڈنگ کمیٹی نے کئی رازوں سے پردہ اٹھا دیا۔ رپورٹ کے مطابق لاہور سمیت پنجاب بھر میں ہزاروں کی تعداد میں اسلحہ کے جعلی لائسنس بنائے گئے۔ پولیس کو ابھی ایسے مافیا کے خلاف کارروائی کے لیے مراسلہ لکھ دیا گیا ہے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں اسلحہ کے جعلی لائسنس کی تیاری کا معاملہ فیکٹ اینڈ فائنڈنگ کمیٹی نے رپورٹ محکمہ داخلہ کو جمع کرا دی ہے۔ آپ کو بتائیں ایل ڈی اے کے خزانے کا برا حال ہو گیا۔ کمرشل پالیسی پر از خود پابندی کے باعث 2 ارب روپے کا خسارہ ہے۔ ایل ڈی اے 2.5 ارب کے بجائے صرف 57 کروڑ جمع کر سکا ہے۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے گزشتہ سال اپریل میں 2.5 ارب روپے کا ریونیو اکٹھا کیا تھا۔ گزشتہ مالی سال میں ایل ڈی اے کمرشلائزیشن کا ہدف بھی 5 ارب روپے تھا۔ رواں مالی سال ایل ڈی اے کی نااہلی کے باعث کمرشلائزیشن کا ہدف صرف 50 کروڑ روپے رکھا گیا۔ ایل ڈی اے حکام نے سپریم کورٹ کی جانب سے کمرشلائزیشن پر پابندی کا جواز بنایا تھا۔ سپریم کورٹ نے اپنے حکم میں واضح کیا کہ کمرشلائزیشن پر پابندی نہیں لگائی گئی۔ سپریم کورٹ نے ایل ڈی اے کو صرف نئی کمرشلائزیشن پالیسی بنانے کا حکم دیا تھا، جس پر تاحال عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ ایل ڈی اے کے پاس ہزاروں کمرشل کیسز منظوری کے لیے التوا کا شکار ہیں۔ شہریوں کی قیمتی جائیدادوں پر کاروبار کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ ایل ڈی اے نے کمرشل پالیسی منظور نہ کرا کر خزانے کو اربوں روپے کا نقصان پہنچایا ہے۔ ذرائع کے مطابق ڈائریکٹر کمرشلائزیشن شکیل انجم منہاس کمرشلائزیشن پالیسی کی منظوری میں عدم دلچسپی دکھا رہے ہیں، جبکہ ڈائریکٹوریٹ کے اہلکار شہریوں کی املاک کو غیر قانونی طور پر چلوانے میں مددگار ثابت ہو رہے ہیں۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں گے عدالت کی جانب سے حکم امتناعی خارج ہونے کے باوجود پولیس آڑے آ گئی ہے۔ ڈرائیو ان روڈ پر زیر تعمیر نجی ہاؤسنگ سوسائٹی پر تعمیراتی کام نہیں کرنے دیا جا رہا۔ ہاؤسنگ سوسائٹی کے ڈائریکٹر اور ملازمین نے پولیس کے خلاف احتجاج کیا اور اعلیٰ حکام سے پولیس گردی کا نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے۔ ڈرائیو ان روڈ پر زیر تعمیر نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے ڈائریکٹر مارکیٹنگ عرفان چوہان نے سٹی 42 سے گفتگو میں کہا کہ انہوں نے عدالت سے اپنے خلاف حکم امتناعی کو 1 ہفتہ قبل خارج کروایا، جس کے بعد ہاؤسنگ سوسائٹی میں تعمیراتی کام کا آغاز کیا گیا۔ جیسے ہی کام کا آغاز ہوا، متعلقہ پولیس کی جانب سے کام کو جان بوجھ کر رکوا دیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ چوکی انچارج ڈرائیو ان انیس، ایس ایچ او ڈرائیو ان امین، ڈی ایس پی ڈرائیو ان نوید اور ایس پی صدر علی رضا انہیں ہراساں کر رہے ہیں، جو کسی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ عرفان چوہان کا کہنا تھا کہ انہوں نے ہاؤسنگ سوسائٹی کی زمین خریدی اور سرمایہ کاری کی، لیکن پولیس کی جانب سے سرمایہ کاری اور روزگار کو روکا جا رہا ہے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور آئی جی پنجاب سے پولیس گردی کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ عدالت کی جانب سے حکم امتناعی خارج ہونے کے باوجود پولیس آڑ بن گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ڈرائیو ان روڈ پر زیر تعمیر نجی ہاؤسنگ سوسائٹی پر تعمیراتی کام نہیں کرنے دیا جا رہا ہے۔ ہاؤسنگ سوسائٹی کے ڈائریکٹرز اور ملازمین نے پولیس کے خلاف اس حوالے سے احتجاج بھی کیا۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں خاتون کے بال موڑنے کا ایک اور واقعہ منظر عام پر آ گیا۔ اسلام پورہ میں مسرت نامی خاتون کے خاوند نے مبینہ طور پر بیوی کے بال کاٹ دیے۔ خاتون کی درخواست پر پولیس نے خاوند کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں عرفان ملک کی رپورٹ میں۔ خواتین پر تشدد کے واقعات بڑھنے لگے۔ اسلام پورہ میں خاوند نے مبینہ طور پر بیوی کے بال مونڈ دیے۔ مسرت نامی خاتون نے الزام عائد کیا کہ اس کا خاوند چمن ڈوگر جسم فروشی پر مجبور کرتا ہے اور اسے جسم فروشی کے لیے دبئی بھجوانا چاہتا ہے، جس سے انکار پر اس پر تشدد کیا اور بال مونڈ دیے۔ تم اپنا جسم بیچ کے دو، بچے بیچ کے دو، تم خود کو بیچنا شروع کرو، لیکن میں یہ کام نہیں کرنا چاہتی، آج نہیں کرنا چاہتی، کہنے کرے جب تک اپنی شادی ہوتی میں نے حق اپنے میاں سے لینا اور حق لے کے میں سانس لوں گی، چاہے مجھے کوئی گولی مارتا مارے، جس نے جو میرے ساتھ کرنا کرے، لیکن میں اپنے آپ کو کسی کو ٹچ نہیں کرنے دوں گی۔ خاتون کے مطابق جسم فروشی نہ کرنے پر اس کے خاوند نے شدید تشدد کا نشانہ بھی بنایا۔ پولیس نے متاثرہ خاتون کی درخواست پر شوہر کے خلاف مقدمہ درج کر کے ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارنا شروع کر دیے ہیں۔ عرفان ملک، سٹی 42۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں رہنما مسلم لیگ نون حنیف عباسی 8 ماہ 22 دن بعد کیمپ جیل میں ضمانت پر رہا ہو گئے۔ جیل کے باہر کارکنوں نے پرتپاک استقبال کیا۔ حنیف عباسی کا کہنا تھا کہ مشکل وقت آتا ہے اور گزر جاتا ہے، رہائی پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ ایفیڈرین کوٹا کیس میں لاہور ہائی کورٹ نے حنیف عباسی کی ضمانت پر رہائی کا حکم دیا تھا۔ ان کے بیٹے حماس عباسی آج روب کار لے کر کیمپ جیل پہنچے تو انہیں رہا کر دیا گیا۔ حنیف عباسی کو رہائی پر جیل میں قید لیگی رہنماؤں خواجہ سعد رفیق، خواجہ سلمان رفیق اور حافظ نعمان نے الوداع کیا۔ حنیف عباسی نے مختصر گفتگو میں کہا کہ اللہ کا شکر ہے رہا ہو رہا ہوں، آئندہ کی حکمت عملی جلد طے کریں گے۔
اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں جی، اس وقت صرف اللہ کا شکر. گاڑی رکوا دیں ذرا. سمسیا آپ کی مشکل وقت ختم ہو گیا ہے سر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مشکل وقت ہے، جب بھی آئے گا جب بھی گزر جائے گا. حنیف عباسی کی رہائی پر جیل کے باہر کارکنوں نے گلپاشی کی. حنیف عباسی رہا ہوتے ہی راولپنڈی روانہ ہو گئے. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر علی ساہی، عمر اسلم کے ساتھ وقار گھمن، سٹی 42. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں. آپ کو بتائیں قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ عمران خان نیک نیتی سے ملک بھر میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے دن رات محنت کر رہے ہیں. گورنر ہاؤس میں ہانگ کانگ چیمبر آف کامرس اور بزنس کمیونٹی کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ غیر ملکی سرمایہ کاروں کو سازگار ماحول فراہم کیا جا رہا ہے. ہانگ کانگ کے وفد میں کونسل جنرل پاکستان عبد القادر میمن، چیئرمین پاکستان چیمبر آف کامرس ہانگ کانگ چودھری گلزار محمد، بہزاد مرزا اور دیگر بھی موجود رہے. ساتھ ہی ساتھ رائے محمد ریاض، غلام مصطفیٰ، سید عامر مسعود بخاری، محمد عرفان، ڈاکٹر خالد رحمان اور علی ایوان سمیت دیگر نے بھی شرکت کی. چودھری پرویز الہی نے مزید کہا کہ ملکی معیشت کی بحالی اور پاکستان کو ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ سرمایہ کاری ضروری ہے. آگے بڑھیں گے. آپ کو بتائیں گے سابق اسپیکر قومی اسمبلی سردار ریاض صادق کی خوشدامن بیگم عفت سردار اقبال کے انتقال پر سیاسی اور سماجی شخصیات کی تعزیت. رہائش گاہ پر سردار ریاض صادق اور ان کے اہل خانہ سے اظہار افسوس کیا اور فاتح خوانی کی گئی. سابق اسپیکر قومی اسمبلی سردار ریاض صادق کی خوشدامن کے انتقال پر سینیٹر مرتضیٰ جاوید، MNA رانا تنویر حسین، سینیٹر مصدق ملک، جسٹس ریٹائر خلیل الرحمان رمدے، MPA پیر اشرف رسول، سابق MNA رانا محمد افضل، ملک محمد کھوکھر، رضا مانکا سمیت دیگر نے ملاقات کی. ارکان اسمبلی اور سینیٹرز نے سردار ریاض صادق سے اظہار تعزیت کیا اور فاتح خوانی کی. آپ کو بتائیں لارڈ میئر کرنل اور ناراض چیئرمینوں کے معاملات طے پا گئے ہیں. گلے شکوے سب ختم کر کے متحد ہو گئے ہیں. تبدیلی سرکار کے بلدیاتی اداروں کے خاتمے پر بھرپور مزاحمت کا اعلان بھی کر دیا. چیئرمین یونین کونسل 92 چودھری طارق نے لارڈ میئر کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا. اس موقع پر چیئرمینوں نے PTI کے مجوزہ بلدیاتی ایکٹ 2019 کے خلاف بھرپور مزاحمت کا فیصلہ کر لیا. پنجاب اسمبلی میں پارٹی جبکہ اسمبلی کے باہر بلدیاتی نمائندوں نے احتجاج کا اعلان کر دیا. لارڈ میئر لاہور کرنل ریٹائر مبشر جاوید کہتے ہیں چیئرمین میرے بازوؤں ہیں، ساتھ لے کر چلیں گے، ساتھیوں کے تحفظات بھی ہم دور کریں گے. معاشرتی برائیوں میں سے ایک بچوں پر تشدد اور ہراساں کرنا بھی ہے. زینب قتل کیس کے بعد یہ پہلو بھی عیاں ہوا کہ کیسے قریبی رشتہ دار بھی بچوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. الحمرہ کلچرل کمپلیکس میں بچوں نے ایک ڈرامے میں اسی موضوع کو اٹھا کر والدین کو سوچنے پر مجبور کر دیا. خاموش کے نام سے پیش کیے گئے اس ڈرامے میں اکثر کردار بچوں نے نبھائے تھے. گلی محلوں میں بچے کھیل کود کر زندگی گزار رہے تھے کہ ایک منفی کردار نمودار ہوتا ہے اور ایک بچے کو تشدد کا نشانہ بنا کر مار ڈالتا ہے. نہ جانے اسے کیا ہوا، اس نے بھاگنے کی کوشش کی پر میں نے اسے بھاگنے نہیں دیا. میں نے اسے مار دیا. ڈرامے میں یہ بھی بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ والدین کیسے بچوں کی سرگرمیوں سے ناواقف ہوتے ہیں اور اس وجہ سے بچوں کا نقصان ہو جاتا ہے. ہم نے خاموش پرفارم کیا. میرا کریکٹر علی تھا and I was a friend of the child that gets murdered and we are his friends. Then we get sad when he dies. ڈرامہ دیکھنے کے لیے آنے والوں میں بچوں کے والدین کے ساتھ ساتھ سابق نگران وزیر اعلیٰ پنجاب ڈاکٹر حسن عسکری رضوی، سابق وزیر قانون ضیاء حیدر رضوی اور مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب اون چودھری بھی شامل تھے. کیمرہ مین ناصر مسعود کے ساتھ رضا کھرل، لاہور. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. بحریہ ٹاؤن انٹرنیشنل ہسپتال آرچرڈ کے شعبہ صحت میں جگر اور گردے کے امراض سے متعلق 3 روزہ فری میڈیکل کیمپ کا آغاز ہو گیا ہے. کیمپ میں معروف کنسلٹنٹس کی زیر نگرانی مریضوں کا چیک اپ کیا گیا. تفصیلات جانیے فہد بھٹی کی رپورٹ میں. بحریہ ٹاؤن انٹرنیشنل ہسپتال آرچرڈ میں ہونے والے 3 روزہ فری میڈیکل کیمپ میں مریضوں کی بڑی تعداد نے اپنا چیک اپ کروایا. مریضوں کا کہنا تھا کہ بحریہ ہسپتال کی جانب سے کیمپ میں انہیں سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. 4 دن کا مجھے تو نہیں پتا، لیکن شنید ہے کہ اگر کوئی یہ ٹیسٹ وغیرہ کریں گے یا کچھ ہے تو اس کی ہاف چارجز لیں گے. ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ فری میڈیکل کیمپ میں ماہر ڈاکٹرز کی زیر نگرانی مستحق مریضوں کا بالکل مفت جگر اور کڈنی ٹرانسپلانٹ کیا جائے گا. بحریہ ٹاؤن اسپتال میں جگر ٹرانسپلانٹ کے لیے 55 لاکھ اور کڈنی ٹرانسپلانٹ کے لیے 18 لاکھ فیس ادا کی جاتی ہے، مگر مستحق مریضوں کے لیے یہ علاج مفت فراہم کیا جا رہا ہے. ہر قسم کی فیسلٹی میسر ہے
اور میجورٹی پیشنٹ جو ہیں ہمارے یہاں پہ ویلفیئر پہ ٹریٹ ہوتے ہیں. جو افورڈ نہیں کر سکتے ان کے لیے اسپیشل پروسیس ہے, وہ اپلیکیشن دیتے ہیں اور اس کے بعد ٹوٹلی ڈائلسس کی فیسلٹی ہمارے پاس بالکل فری آف کاسٹ پرووائڈ کر رہے ہیں ان کو. بحریہ ٹاؤن انٹرنیشنل اسپتال میں فرائض سر انجام دینے والے ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ یہ ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا اسپتال ہے جہاں غریب اور مستحق لوگوں کے لیے مفت علاج کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. کیمرہ مین ثاقب ملک کے ہمراہ فہد بھٹی, سٹی 42. نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا.